बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 20 जून है, दिन है जुम्मतुल मुबारक का। आज तहरीक इंसाफ ने कमाल ही कर दिया, छक्के पर छक्के मारे हैं और 7 छक्के छुड़ा भी दिए हैं। और जजेस के बारे में जो बात कर दी है और कौमी असम्बली के फ्लोर पर ये बातें हो गई हैं, आज से पहले इस तरह की गुफ्तगू नहीं सुनी गई। यहाँ पर जजेस की माओं के हवाले से तक बात कर दी गई है और फिर उनके ज़मीर के बारे में, उनके फैसलों के बारे में बात की गई है। कहा गया है इन अदालतों को फिर बंद कर दें, ताले लगा दें। इतनी 20-20, 30-30 लाख तनख्वाहें इनको क्या देनी है जिन्होंने इंसाफ ही नहीं करना। इन्होंने तो आंखें खोल दी हैं और यहाँ यूनिवर्सिटियाँ ही बना दें, कुछ और कर दें। फिर ये बातें हुई हैं तहरीक इंसाफ की तरफ से। और फिर एक बहुत ही अहम मीटिंग ऐन मौके पर इस्लामाबाद में हुई है और उसकी भी थरथली है, उसका भी बड़ा चर्चा है, जो इलाकाई लिहाज से बड़ी अहम है। तो इन सब पर हम बात करेंगे और सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स में फिर जिस तरह से सलमान को राजा गरजे बरसे हैं उस पर भी आते हैं। पहले तो ये सुनिए कि जुनैद अकबर साहब ने क्या कुछ कह दिया है असेंबली फ्लोर पर। अब ये रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया है, रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया है सब कुछ, और ये चला भी है। हो सकता है पीटी वगैरह तो इसको ना उस तरह चलाएं, बात करें, लेकिन ये वीडियो सामने आ गई हैं, सोशल मीडिया पर आ गई हैं। जुनैद अकबर खान कहते हैं इन कुर्सियों पर सारी उम्र आपने नहीं बैठना, इससे बड़े बड़े फिरौन गुजरे हैं, आज उनकी कब्रों पर लोग थूकते हैं। ये जजेस के बारे में कह रहे हैं, जिन कुर्सियों पर बैठे हैं, यहां पर आपसे बड़े फिरौन थे, आज उनकी कब्रों पर लोग थूकते हैं। मैं हुकूमत एस्टैब्लिशमेंट का शुक्रगुजार हूं कि उन्होंने बताया ये मुल्क अदलिया के बगैर भी चल सकता है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद अदलिया की ये औकात नहीं रही कि इंसाफ दें। मैं मुतालबा करता हूं कि जजेस की तनख्वाहें बंद की जाएं और इन बड़ी बड़ी अदालती बिल्डिंग्स को यूनिवर्सिटियां बना दिया जाए। मैं इन जजेस की माओं पर भी हैरान हूं कि जिन्होंने इन जैसे बच्चे पैदा किए जो इंसाफ ही नहीं कर सकते। आप सोचें जरा, ये सारी बातें इन्होंने कर दी हैं। मैं एक एक करके आपको सुनवाता हूं। और मैं एक बात बताऊं, मैं इस हुकूमत का शुक्रगुजार हूं, मैं मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट का शुक्रगुजार हूं कि आपने हमें सिखाया, आपने हमें बताया कि ये मुल्क अदलिया के बगैर भी चल सकता है, जिस तरह आपने साबित किया। तो मेरी डिमांड है, मेरी इस पार्लियामेंट से डिमांड है कि अब 26वीं तरमीम के बाद ये पार्लियामेंट, ये अदालतें बेख्तियार हो गई। जब 26वीं तरमीम के बाद ये अदालतें बेख्तियार हो गई, जो स्पीकर हैं वो ऐसे करके हाथ फेरे, क्या करूं, कैसे रोकूं, क्या है, डेस्क बज रहे हैं, आप अंदाजा लगाइए। तरमीम के बाद इसकी ये औकात नहीं रही कि ये इंसाफ दे। तो मेरी ये डिमांड है कि ये बड़ी बड़ी तनख्वाहें जो हम जजों को दे रहे हैं, ये बंद कर, ये तनख्वाहें बंद कर दें। क्या फ़ायदा लोगों के टैक्स के पैसे इस तरह से देने का। और शाहिद खान अब्बासी साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म कह चुके हैं कि अब तो चीफ जस्टिस की औकात एक चपड़ासी जितनी भी नहीं है। और टेलीविजन पर उन्होंने कहा, और एंकर उनको रोकती है, मेरा ख्याल गरीदा फारूकी थी, नहीं तौहीन अदालत हो जाएगी। वो कहते नहीं, मैं कह रहा हूँ। अच्छा, मजीद देखिए जुनैद अकबर साहब ने क्या क्या कहा है कि ये इंसाफ दे। तो मेरी ये डिमांड है कि ये बड़ी बड़ी तनख्वाहें जो हम जजों को दे रहे हैं, ये बंद करें। ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग है जिसमें इंसाफ की कोई चीज नहीं है, इसको जो है, इसको यूनिवर्सिटियां बनाए। और मैं उन लोगों को, मैं उनको भी, मैं उनकी जो है, मैं हैरान हूं उनको, मैं इनकी माओं को भी हैरान हूं कि इतने हौसले वाले बच्चे इन्होंने पैदा किए कि ये इस कुर्सी पे बैठ के इंसाफ नहीं कर सकते। अंदाजा कहते हैं इनको यूनिवर्सिटियां बना दो, ताले लगा दो। और मैं माओं पे भी हैरान हूं जिन्होंने इस तरह के बच्चे पैदा कर दिए जो इंसाफ ही नहीं कर सकते। मैं उन बंदों को, मैं उनकी माओं को सलाम कहता हूं कि इस तरह हौसले के बच्चे उन्होंने पैदा किए कि अपनी छोटी छोटी मराद के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर को जेलों के पीछे डाल रहे, उनको सजाएं दे रहे। मैं उन कारकुनों के साथ क्या क्या हो रहा है, सिर्फ तनख्वाहों के चक्कर में ये सब कर रहे हैं। कैसी कैसी बातें इन्होंने कर दी हैं, उफ उफ उफ। और ये देखें कि ये कहते हैं कि ये बड़े बड़े फिरौन कब्रों में चले गए तो उन पर थूकता कोई नहीं। इन जो भी अवेलेबल फोरम हमारे पास होंगे वो इंशाअल्लाह ताला हम इस्तेमाल करेंगे और तारीख लिखी जाएगी। इन कुर्सियों पे सारी उम्र आपने नहीं बैठना, आपने भी मरना है। इससे बड़े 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 फिरौन गुजरे हैं, आपने सारी उम्र यहाँ नहीं बैठना, इन कुर्सियों पर आपने भी मरना है। इन कुर्सियों पर बड़े बड़े फिरौन बैठे हैं, इससे आपसे भी बड़े बड़े, वो कहते हैं जी फिरौन बैठे हैं। बड़े लोग, और ये आवाज़ बंद कर दी गई। सोचिए, गुजरे, आज उसके खबरों पे लोग टोकते हैं। इंशाअल्लाह ताला एक वक्त ये भी आएगा, हमें इंसाफ मिले या न मिले, लेकिन जितने अवेलेबल फोरम है वो हम इस्तेमाल करेंगे और तारीख में ये देखा। उनकी खबरों पर लोग थूकते हैं, वो भी वक्त आएगा और हमें इंसाफ मिले ना मिले, जितने फोरम्स हैं हम उन पर बात करेंगे। फिर इमरान खान का जवाब जानना है तो एक बंदा मोबाइल देकर अडयाला भेज दें, जो जवाब आएगा वो चलाने की भी हिम्मत नहीं होगी इनकी। साहबजादा हामिद रजा भी गरजे बरसे हैं आज, तो वो पहले ही गरजे बरसते हैं, आज तो उन्होंने भी। अगर आपको इमरान खान का इतना ही जवाब चाहिए
تو ایک بندہ بھیج دیں میسی کو موبائل دے کے عمران خان کے پاس جیل میں, پھر وہ جو جواب آئے گا اس کو یہ چلا بھی نہیں سکیں گے, ان کی ہمت نہیں ہوگی وہ جواب چلانے کی, یہ بالکل نہیں جواب کو چلا سکیں گے. لیں جی, تو جمعے پہ تو جو جوش نظر آ رہا ہے. پھر صاحبزادہ حامد رضا نے کہا ہے کہ مزدور مر جائے تو خان صاحب, کسان مر جائے تو خان صاحب, ایران پر بات کریں تو خان صاحب, کسی موضوع پر کوئی اور بات ہی نہیں کر سکتا, ہر چیز میں کہ جی وہ بات کرے وہ بات کرے. اور کیا ہوا ہے ایران کے حوالے سے, وہ بھی بڑی ڈیولپمنٹ ہے. سب سے بڑی پارٹی, سب سے زیادہ ووٹ لینے والی پارٹی, سب سے مقبول پارٹی, ان کا پورا وفد گیا ہے اب ایران کے پاس, یعنی ایران کی قونصلیٹ کے پاس, اور ان کے سفارتکار سے ان کی قونصلیٹ میں جا کر ملاقات کی ہے. اس میں جناب اسد قیصر بھی ہیں, چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر ہیں, اور زرتاج گل صاحبہ ہیں, عمر ایوب اپوزیشن لیڈر ہیں, اور اس کے علاوہ دیگر لیڈرشپ بھی وہاں پر گئی ہے. اور آپ دیکھیے کہ سب جا کر وہاں پر ایران کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں. اب عمران خان کا ایبسولوٹلی ناٹ تو آپ کو یاد ہے, ایران کا دورہ بھی کیا اور امریکہ سے کہا ایبسولوٹلی ناٹ, بہت سے تجزیہ کر کہتے ہیں اس دن ہی پتہ لگ گیا تھا کہ امریکہ ان کو پسند نہیں کرے گا. اب لوگ سوال کرتے ہیں کہ سب سے پاپولر عمران خان ہے, امریکہ میں بھی آپ دیکھیے قراردادیں بھی پاس ہوئیں, الیکشنز بھی جعلی ہیں, یہ سب باتیں وہاں پر ہوئیں, قراردادیں پاس ہوئیں, جنہوں نے انسانی حقوق کی یہاں پر پامالیاں کی ہیں ان پر پابندیوں کے لیے بھی بات ہوئی. لیکن ٹرمپ سب کچھ بھول کیسے گئے جب انہوں نے خود ووٹ اس بات پر لیے تھے کہ جی عمران خان کے لیے کچھ کریں گے. تو اس سے بھی ثابت ہوتا ہے ہر ملک اپنا نیشنل انٹرسٹ دیکھتا ہے, اپنا انٹرسٹ دیکھتا ہے, سیاستدان اور کچھ نہیں دیکھ رہا ہوتا. تو جہاں اب ٹرمپ کو لگا کہ خاص طور پہ ایران اسرائیل جنگ میں کہ ان کا جو انٹرسٹ ہے, ان کے مفادات وہ اس طرح نہیں ہیں, عمران خان ان کو کیا دے سکتا ہے, وہ تو ایسے معاملے میں بھی ایبسولوٹلی ناٹ کہے گا. تو اس لیے اب آپ دیکھیں کہ کوئی بھی میٹنگ ہے اس میں عمران خان کے حوالے سے خبر ہی نہیں آئی, ورنہ ان کا ایجنڈا تھا. رچرڈ گرینل سے لے کر اس کے علاوہ زلمے خلیل زاد, ان کی ایڈمنسٹریشن کے کتنے لوگ وہ عمران خان کی بات کرتے رہے, ان کے پارلیمنٹرین بات کرتے رہے. لیکن اب کیا ہوا, تو یہ جب سے ایران اسرائیل جنگ ہوئی ہے تو بالکل ہی اب وہ لگتا ہے کہ کوئی ضرورت ہی نہیں, کوئی کہانی ہی نہیں. لیکن عمران خان اپنے اصولوں کے ساتھ کھڑے ہیں, ان کی جماعت بھی جا کر ایران کے ساتھ باقاعدہ طور پر کھڑی ہو گئی ہے ساتھ. ویسے تو فضل الرحمان صاحب نے کہا ہمیں کھل کر ساتھ دینا چاہیے, تو اب تحریک انصاف تو ساتھ چلی گئی ہے, وہاں جا کر بیٹھ کر تمام لوگ دیکھ رہے ہیں کہ وہ کس طرف ہیں. اچھا, اب آج سپریم کورٹ میں کیا ہوا, سپریم کورٹ میں بڑا زبردست مکالمہ ہوا کہ کیا سپریم کورٹ کچھ بھی کر سکتی ہے. کل کو پھر آپ کہہ دیں گے وزیر اعظم فارغ کریں, جسٹس جمال مندوخیل نے کہا سپریم کورٹ آئینی اختیارات کہیں بھی استعمال کر سکتی ہے, وکیل سلمان راجہ, یعنی پھر سپریم کورٹ کہا کچھ بھی کر سکتی ہے, پھر نہ کریں جی. انہوں نے کہا کہ آپ نے مکمل انصاف کرنا ہے, بنیادی انسانی حقوق کا تحفظ کروانا اس عدالت کی ڈیوٹی ہے, آئین حکم دیتا ہے کہ عدالت بنیادی انسانی حقوق پر عمل درآمد کروائے, یہ سلمان راجہ کہتے رہے. پھر اسی طرح سے جسٹس مسرت ہلالی کو سوشل میڈیا کا چیلنج کا سامنا ہے, وہ سوشل میڈیا پہ بڑا تنگ ہے. اس فورم پر درست جواب دیں تو یوٹیوبرز بیچارے اپنے ذہن کو استعمال تو نہیں کریں گے, وہ اپنی مینٹالٹی استعمال کرتے ہیں. اگر یہاں سے درست جواب آئے گا یہ نہ کہیں کہ بعد میں جواب دوں گا, اسی وقت جواب دیں, پھر اور معاملات نکل آتے ہیں جسٹس مسرت ہلالی کہ جی سوشل میڈیا پہ پھر کوئی چیز نہ آ جائے. یہاں پر بتائیں ہمیں کیسے اس کیس میں 187 اپلائی ہوتا ہے. جسٹس جمال مندوخیل, سپریم کورٹ کے پاس زیادہ اختیار ہے, سپریم کورٹ آرٹیکل 187 184 کو اکٹھے استعمال کر کے مکمل انصاف کر سکتی ہے. اس عدالت کی ذمہ داری ہے کہ بنیادی حقوق کی حفاظت کرے, ذمہ داری آئین نے دی ہے. تو سپریم کورٹ کے اندر بھی, پارلیمنٹ میں بھی, سڑکوں پر بھی, میڈیا پر بھی تحریک انصاف ہو رہی ہے, اور وہ اپنا مقدمہ لڑ رہے ہیں اور پوری دنیا کو بتا رہے ہیں. اور اتنا اگریسو ہو کر بات کرنا ججز کے بارے میں, اب ظاہر ہے کہ یہ تو خود 26 آئین ترمیم کے بعد خود ججز نے اپنے ساتھ کر لیا ہے کہ اب لوگ پھر اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.